हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं खुरम शहजाद और आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं एडवेंचर से भरपूर मूवी इटर्नल्स को। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत होती है और हमें सेलेस्टियल से मुतारफ करवाया जाता है। ये एक ऐसी मखलूक थी जिनका हेड था एरिशियम, जिसने सूरज और यूनिवर्स को बनाया, जिससे रोशनी डेवलप हुई और जमीन पर जिंदगी की शुरुआत हुई। सब कुछ बिल्कुल नॉर्मली चल रहा था, लेकिन फिर कहीं से डिविएंट्स आ गए और वो जमीन पर मौजूद मखलूक को यानी इंसानों और जानवरों को खाने लगे। इन डिविएंट्स को खत्म करने के लिए एरिशियम ने ओलंबिया प्लेनेट से इटर्नल्स की एक टीम को जमीन पर भेजा। इटर्नल्स को लीड करती थी एजैक। इसके गले के अंदर एक पावर स्टोन था और ये स्टोन सेलेस्टियल से कम्युनिकेट करने का एक जरिया था। फिर हम धरती पर देखते हैं कि कुछ डिविएंट्स इंसानों को खा रहे हैं और यहाँ पर इटर्नल्स आ जाते हैं और डिविएंट्स को मारने लग जाते हैं। ये 7000 साल पहले की बात होती है। इटर्नल्स टोटल 10 लोगों की टीम होती है, जिसमें हर एक के पास मुख्तलिफ पावर होती है। हम नंबर 1 पर रखेंगे इनकी लीडर एजैक को। एजैक की पावर ये होती है कि ये अपने आप को और दूसरों को रीहील कर सकती है। नंबर 2 पर आती है सर्सी। सर्सी के पास पावर ये है कि ये मेटल को तब्दील कर सकती है, इसे मैनिपुलेट कर सकती है किसी भी दूसरे मेटल में। नंबर 3 पर आते हैं हमारे एग्रेस। एग्रेस के पास आंखों से निकलने वाली लेजर है, जिस तरह से सुपरमैन के पास होती है, और ये उड़ सकता है। काफी अच्छा और बेहतरीन कैरेक्टर बनाया है ये। नंबर 4 पर आती है स्प्राइट। स्प्राइट एक छोटी सी बच्ची है, लेकिन इसके पास भी काफी कमाल की पावर है। ये अपने क्लोन बना सकती है और अपना रूप बदल सकती है और रियलिटी को तब्दील करने की कोशिश मतलब के तब्दील कर सकती है। नंबर 5 पर आती है थीना। ये अपनी पावर से कोई भी वेपन, कोई भी हथियार बना सकती है चुटकियों में और उसे इस्तेमाल कर सकती है। ये हथियार सिर्फ अपने लिए बनाती है यार, दूसरों के लिए नहीं। नंबर 6 पर आते हैं हमारे गिलगमेश भाई साहब। इनके पास पावरफुल हाथ होते हैं और ये एक ही मुक्के से किसी को भी ढेर कर सकते हैं। काफी पावरफुल बंदा है यार। नंबर 7 पर है मकारी। है तो औरत, मतलब कि बोल नहीं सकती, जबान तेज नहीं चलती, लेकिन खुद बहुत ज्यादा तेज चल सकती है, मतलब कि बहुत तेज भाग सकती है। नंबर 8 पर आते हैं हमारे डरियोक भाई साहब। ये माइंड को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि लोगों को माइंड को कंट्रोल करके उन्हें कोई भी काम लगा सकते हैं, कोई भी काम करवा सकते हैं उनसे। नंबर 9 पर आते हैं फास्टोस। ये अपनी पावर से मुख्तलिफ किस्म की इक्विपमेंट्स बना सकते हैं, मुख्तलिफ किस्म की चीजें बना सकते हैं। और नंबर 10 पर है किंगो। किंगो को इसलिए लास्ट पर रखा गया है कि ये यार कुछ खास नहीं करता है, ये जस्ट अपने हाथों से फायर कर सकता है और एक इंडियन कैरेक्टर है, लेकिन अच्छा कैरेक्टर है यार। चले भाई, कैरेक्टर तो हो गए कंप्लीट, अब चलते हैं बाकी मूवी की तरफ। इन सबको भेजा गया होता है इंसानों को बचाने के लिए। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में। यहाँ पर हम सर्सी को देखते हैं जो कि मोबाइल यूज कर रही होती है, यानी कि बहुत एडवांस हो गई है। फिर वहाँ पर वो एक म्यूजियम में जाती है। असल में सर्सी एक प्रेजेंट टाइम में टीचर होती है और वो क्लास में काफी लेट हो चुकी होती है और इसकी क्लास को इसका बॉयफ्रेंड डैन संभाल रहा होता है। सर्सी के आने के बाद डैन वहाँ से चला जाता है और सर्सी अपनी क्लास को पढ़ाने लगती है। जब वो पढ़ा रही होती है तो अचानक से जलजला आ जाता है और सभी डर जाते हैं और थोड़ी देर बाद ये जलजला थम जाता है। फिर हम देखते हैं सर्सी और डैन को, वो एक पार्टी में एंजॉय कर रहे होते हैं। वहाँ पर इनके साथ रूप बदल कर स्प्राइट भी होती है। हमें पता चलता है कि आज डैन का बर्थडे है, इसलिए ये पार्टी रखी गई है। सर्सी डैन को गिफ्ट में एक अंगूठी देती है और इससे बताती है कि ये अंगूठी तुम्हारी खानदानी अंगूठी है और ये बहुत पुरानी और नायाब है। डैन इस बात को सुनकर बहुत हैरत में पड़ जाता है कि मेरे खानदान की अंगूठी इसके पास किस तरह से आई, और वो भी इतनी नायाब और इतनी पुरानी। लेकिन यहाँ पर हमें पता चलता है कि स्प्राइट तो डैन को पहले ही सब कुछ बता चुकी है कि सर्सी के पास जादुई ताकतें हैं। आमतौर पर इटर्नल्स अपनी कोई बात किसी को नहीं बताते, लेकिन स्प्राइट ने तो हद ही कर दी यार, इसने सारे राज बता दिए डैन को। और वो सर्सी और एक और इटर्नल एग्रेस, जिसका नाम हमने लिया था, इन दोनों के चक्कर के बारे में डैन को बता देती है। पार्टी खत्म होने के बाद वो लोग घर जा रहे होते हैं कि अचानक एक डिविएंट उन पर हमला कर देता है और इस दफा एक अजीब बात ये होती है कि वो डिविएंट इंसानों की बजाय इटर्नल्स पर हमला कर रहा होता है और उनके पीछे पड़ा होता है। यहाँ पर डिविएंट से बचने के लिए स्प्राइट अपने काफी सारे क्लोन बनाती है, लेकिन उसे पता चल जाता है यानी कि डिविएंट को, और वो इन पर हमला करने वाला होता है कि यहाँ पर एंट्री होती है एग्रेस की। एग्रेस अपने पावरफुल लेजर से डिविएंट को मारता है, लेकिन वो हैरान हो जाता है इस बात को देखकर कि डिविएंट अपने आप को रीहील कर रहा है और वो वहाँ से पानी में चला जाता है और भाग जाता है। फिर वहाँ पर पुलिस आ जाती है, लेकिन स्प्राइट कमाल की है यार, वो वहाँ से गायब
ریوائو کرتی ہے سب کو اور ان کی جان بچا دیتی ہے اور کسی اور جگہ ان کو پہنچا دیتی ہے۔ اس حادثے کے بعد ڈین سرسی کو سوال کرتا ہے کہ تم کون ہو، جس پر سرسی اسے بتاتی ہے کہ ہمیں آج سے 7,000 سال قبل انسانوں کو ڈیوینٹ سے بچانے کے لیے بھیجا گیا تھا، کیونکہ یہ انسانوں کو کھاتے تھے۔ ہم آج سے 500 سال پہلے سارے ڈیوینٹس کو مار چکے تھے، لیکن یہ پتہ نہیں کہاں سے آ گیا۔ ڈین سرسی سے ایگرس کے بارے میں پوچھتا ہے تو سرسی اسے بتاتی ہے کہ ہمارا ریلیشن جو ہے وہ تقریباً 5,000 سال چلا۔ یہاں پر ڈین حیرانگی سے سرسی سے کہتا ہے کہ ہماری تو 7 پشتیں ختم ہو جاتی ہیں 5,000 سالوں میں۔ پھر ڈین سرسی سے پوچھتا ہے کہ جب تھینوس آ کر دھرتی پر تباہی مچا رہا تھا، سب لوگوں کو مار رہا تھا، تب تم لوگ کہاں تھے؟ سرسی سے بتاتی ہے کہ ہمیں ہمارے باس یعنی کہ ایریشیم نے صرف انسانوں کو ڈیوینٹ سے بچانے کے لیے بھیجا ہے، نہ کہ ان کے پرسنل معاملات میں دخل دینے کے لیے۔ ہمیں صرف انہیں ڈیوینٹ سے بچانے کا حکم ملا ہے۔ پھر ڈین اس سے پوچھتا ہے کہ اگر تم نے سارے ڈیوینٹس کو مار دیا تھا تو تم لوگ واپس کیوں نہیں گئے؟ تو سرسی سے کہتی ہے کہ ہمیں ابھی یہاں سے جانے کا آرڈر نہیں ملا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سرسی اپنے گھر میں ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ایگرس اور سپرائٹ بھی ہوتے ہیں۔ یہاں پر سرسی ایگرس سے پوچھتی ہے کہ جب تم نے اس ڈیوینٹ پر حملہ کیا، اسے مارا، تو اس نے دوبارہ اپنے آپ کو ری ہیل کر لیا۔ ایسا اس نے پہلے کبھی نہیں ہوا اور یہ بات ہمیں ایجیک کو یعنی کہ ہمارے لیڈر کو بتانی چاہیے۔ یہاں سے سین شفٹ ہوتا ہے آج سے 5,000 سال پاسٹ میں۔ یہاں پر ہمیں بیبیلون سٹی دکھایا جاتا ہے، جہاں پر بہت سے ڈیوینٹس انسانوں کو کھانے کے لیے آ جاتے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ایٹرنلز بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ جب ایٹرنلز تمام ڈیوینٹس کو مار دیتے ہیں تو ایجیک اپنے پاور سٹون کی مدد سے جو اس کے گلے میں تھا اپنے باس ایریشیم سے کمیونیکیٹ کرتی ہے، یعنی کہ رابطہ کرتی ہے، اس سے بات کرتی ہے۔ ایجیک اپنے باس ایریشیم کو بتاتی ہے کہ ہم نے سارے ڈیوینٹس کو ختم کر دیا ہے اور اب یہ دنیا انسانوں کے رہنے کے قابل ہو گئی ہے اور آپ کی بنائی گئی دنیا بہت خوبصورت ہے اور اس میں کچھ تو خاص بات ہے۔ ایریشیم اس سے کہتا ہے کہ تم اپنے کام سے بھٹکو نہیں، جس پر ایجیک اس سے کہتی ہے کہ میں آپ کو مایوس نہیں کروں گی۔ پھر ان کی کنورسیشن ختم ہو جاتی ہے اور وہ ریئلٹی میں آ جاتی ہے ان کے ایجیک۔ پھر سین شفٹ ہوتا ہے ان کے اسپیس شپ ڈومو پر، جس پر وہ دھرتی پر آئے تھے۔ یہاں پر سارے ایٹرنلز اکٹھے ہوتے ہیں اور یہاں پر فاسٹوس اپنی پاور کی مدد سے بھاپ سے چلنے والا انجن بنا دیتا ہے۔ ایجیک کے پوچھنے پر وہ اسے بتاتا ہے کہ اس سے انسانوں کو کھیتی کرنے میں آسانی ہوگی۔ اس پر سپرائٹ اسے کہتی ہے کہ یہ بہت ایڈوانس مشین ہے اور انسان ابھی اس قابل نہیں ہوئے کہ وہ اسے سمجھ پائیں۔ اس پر فاسٹوس اسے ختم کرتا ہے اور ایک کھیت میں چلنے والا نارمل سا ہل بنا دیتا ہے۔ پھر سین شفٹ ہوتا ہے رات میں، جہاں پر سپرائٹ نے ایوولوشن کی مدد سے لوگوں کو ایٹرنلز کی سٹوری بتا رہی ہوتی ہے۔ ادھر ہم ایجیک اور ایگرس کو دیکھتے ہیں، جہاں پر ایجیک ایگرس سے کہتی ہے کہ تم سرسی سے پیار کرتے ہو تو تم اسے بتا دو، اور پھر وہ سرسی سے اپنے پیار کا اظہار کرتا ہے اور اس کے بعد ہمیں ان دونوں کی شادی دکھائی جاتی ہے جو کہ کہیں انڈیا میں ہو رہی تھی۔ اس کے بعد ہم واپس پریزنٹ میں آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایگرس، سرسی اور سپرائٹ ایجیک کو ملنے کے لیے اس کے گھر پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایجیک کو کسی نے مار ڈالا ہے اور یہ کسی اور کا کام نہیں بلکہ ڈیوینٹس کا ہوتا ہے۔ یہاں پر ڈیوینٹ نے ایجیک کو مار کر اس کی ساری پاور ابزرو کر لی تھی، اس لیے تو وہ اپنے آپ کو ہیل کر پا رہا تھا۔ پھر وہ پاور سٹون ایجیک کے گلے سے نکل کر سرسی کے گلے میں چلا جاتا ہے اور پھر وہ وہاں سے ایریشیم کے پاس پہنچ جاتی ہے، یعنی کہ خیالی طور پر۔ ایریشیم اس سے کہتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے۔ پھر سرسی وہاں سے واپس ریئلٹی میں آ جاتی ہے اور یہ بات ایگرس اور سپرائٹ کو بتاتی ہے، جس پر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں باقی کے سارے ٹیم ممبرز کو اکٹھے کرنا ہوگا اور انہیں اطلاع کرنی چاہیے ہمیں۔ پھر دوبارہ ہمیں فلیش بیک سین دکھایا جاتا ہے، یہ بھی تقریباً 500 سال پہلے کی بات تھی۔ ہمیں یہاں پر انسانوں کے دو گروہوں کے درمیان ایک خطرناک جنگ دکھائی جاتی ہے۔ یہاں پر انسانوں کو بے ترتیب سے مارا جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر دریوگ بہت غصے میں آ جاتا ہے کیونکہ اسے بہت برا لگ رہا تھا، کیونکہ کافی سارے لوگ مر رہے تھے اور وہ سب کے مائنڈ کنٹرول کر کے یہ لڑائی ختم کرنا چاہتا تھا۔ لیکن ایجیک اسے اس بات سے منع کر دیتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ ہم صرف اور صرف اس وقت دخل اندازی کر سکتے ہیں جب انسانوں پر ڈیوینٹس نے حملہ کیا ہو۔ اس دوران تھینا اپنی مائنڈ پاور کھو بیٹھتی ہے اور اپنے ہی ٹیم ممبرز پر حملہ کر دیتی ہے۔ ایجیک بڑی مشکل سے اسے کنٹرول کرتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ مجھے تھینا کی یادوں کو مٹانا ہوگا، وگرنہ یہ سب کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہوگی۔ تو گلگمیش اسے منع کر دیتا ہے اور تھینا کی ساری ذمہ داری خود اٹھا لیتا ہے۔ یہاں پر ایجیک کہتی ہے کہ ہم نے
بہت سارا عرصہ اکٹھا گزارا ہے، لیکن اب مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم سب کے مائنڈ الگ الگ کام کر رہے ہیں، اس لیے آج سے ہم سب کے راستے الگ الگ ہیں، اور یہی وجہ تھی کہ سارے ایٹرنلز مختلف جگہ پر جا کر اپنی زندگی گزارنے لگے تھے اور سب الگ الگ ہو گئے تھے۔ ہم دوبارہ پریزنٹ میں آتے ہیں اور یہاں پر سرسی، ایگریس اور سپرائٹ انڈیا میں کنگو سے ملنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں پر کنگو کے ساتھ اس کا ایک مینیجر ہوتا ہے اور یہ سارے یہاں سے ایک ایروپلین میں بیٹھ کر باقی ایٹرنلز کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ یہاں پر کنگو باقی ایٹرنلز کو بتاتا ہے کہ اس نے کس طرح پچھلے 500 سالوں میں اپنے پردادا، پھر دادا اور پھر باپ کے روپ میں بالی ووڈ کے ایکٹر کے طور پر اپنی زندگی گزاری۔ کیونکہ ایٹرنلز کی عمر بڑھتی نہیں ہے، اس لیے وہ سارے رول خود ہی کر رہا تھا، یعنی کہ ٹوٹلی رول اس نے خود ہی نبھائے تھے، اپنے دادا کا، اپنے باپ کا اور خود کا بھی۔ یہ لوگ پہنچتے ہیں گلگمیش اور تھینا کے پاس۔ تھینا دوبارہ سے اپنی مائنڈ پاور کھو چکی ہوتی ہے اور اپنے ہی دنیا میں مگن ہوتی ہے۔ جب یہ لوگ اس کے پاس آتے ہیں تو یہ ان پر حملہ کر دیتی ہے۔ یہاں پر گلگمیش تھینا کو بتاتا ہے کہ ہم آج سے ہزاروں سال پہلے اکٹھے تھے اور ہم سب تمہارے دوست ہیں۔ اس کو سمجھانے کے لیے سپرائٹ ایلیویشن کے ذریعے اس کی مدد کرتی ہے اور تھینا کو شانت کر دیتی ہے۔ پھر سین شفٹ ہوتا ہے کھانے کی ایک میز پر، جہاں سب لوگ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں اور سرسی ان سب کو ایجیکٹ کے بارے میں بتاتی ہے کہ ڈیمیئرز نے انہیں مار ڈالا اور ان کی ساری پاور آبزرو کر لی، اور سرسی ان سے کہتی ہے کہ مجھے ایریشیم سے بات کرنا ہوگی۔ پھر وہ وہاں سے باہر آتی ہے اور اس پاور سٹون کی مدد سے ایریشیم تک پہنچ جاتی ہے، یعنی کہ خیالی طور پر۔ یہاں پر ایریشیم سرسی کو ایمرجنس کے بارے میں بتاتا ہے۔ یہاں سے تھوڑا غور سے سنیے اور دیکھیے گا کہ ایمرجنس کیا ہیں اور یہ کیسے بنتے ہیں۔ اس کی مثال میں آپ کو ایک انڈے کے ذریعے سمجھاتا ہوں۔ جس طرح انڈے میں کچھ عرصے کے بعد چوزا بنتا ہے اور پھر وہ آہستہ آہستہ بڑا ہو کر انڈے کو توڑ کر باہر نکل آتا ہے، بالکل اسی طرح سلیشیلز کا ایمبریوٹ بھی زمین یا اسی طرح کے کسی پلینٹ کے اندر ڈال دیا جاتا ہے اور وہ 7000 سال کے بعد اس پلینٹ کو پھوڑ کر، یعنی کہ اس کو تباہ کر کے باہر آتا ہے۔ ان ایمرجنس کو بڑھنے کے لیے انرجی کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ انہیں زندہ جیووں سے ملتی ہے، یعنی انسانوں اور دوسرے جانوروں سے۔ اگر آپ کو شارٹ میں سمجھاؤں تو پہلے سلیشیلز نے اپنی انرجی سے سورج کو پیدا کیا، اس سے روشنی پیدا ہوئی، اس سے بنائے انہوں نے پلینٹ اور ان میں بیج بوئے، یعنی کہ ایمرجنس کو رکھا۔ یہ بیج وہاں کے جو جاندار ہیں ان کی انرجی سے 7000 سالوں میں بڑے ہوتے رہے اور پھر اس پلینٹ کو تباہ کر کے خود کو تخلیق کیا، اور اس طرح سے ایک اور سلیشیل بن گیا۔ اور یہاں زمین پر کچھ اس طرح سے ہوا کہ ڈائناسور یہاں کے سارے جانداروں کو کھا رہے تھے اور ان کو ختم کر رہے تھے۔ سلیشیل نے ڈیوینٹس کو پیدا کیا اور ڈیوینٹس نے تمام ڈائناسورز کو مار ڈالا۔ جب وہ ختم ہو گئے تو ڈیوینٹس کو زندہ رہنے کے لیے انسانوں اور جانوروں کا شکار کرنا پڑا، اور انہوں نے انسانوں اور جانوروں کا شکار شروع کر دیا، اور پھر ان ڈیوینٹس کو ختم کرنے کے لیے سلیشیلز نے ایٹرنلز کو بھیجا، اور اس طرح جانداروں کی گروتھ دوبارہ ہوئی اور وہ دوبارہ بڑھنے لگے۔ یہاں پر سرسی کو پتا چلتا ہے کہ اصل میں یہ سارا کھیل سلیشیلز کا ہی رچا گیا ہے۔ یہاں پر سرسی کو اس بات کا بھی پتا چلتا ہے کہ سرسی کی طرح کے اور بھی بہت سارے ایٹرنلز ہیں جو دوسرے پلینٹس پر ان لوگوں کو ڈیوینٹس سے بچا رہے ہیں۔ یہاں پر ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان ایٹرنلز کو بھی نہیں پتا جو دوسرے پلینٹس پر موجود ہیں کہ وہ جن جانداروں کو بچا رہے ہیں بہت جلد وہ ختم ہونے والے ہیں۔ یہاں پر ایریشیم اسے اس کی پرانی میموری کو بھی دکھاتا ہے، یعنی کہ سرسی کی پرانی میموری کو جو کہ اس کے پاس سیو ہوتی ہے۔ اصل میں ہوتا کچھ یوں ہے کہ جب بھی کوئی پلینٹ ختم ہوتا ہے تو سلیشیلز ایٹرنلز کو وہاں سے واپس بلا کر ان کی یادوں کو اپنے پاس سیو کر لیتے ہیں اور ایٹرنلز کو اگلے مشن تک گہری نیند سلا دیتے ہیں۔ یہاں پر سرسی کو اپنے جیسے ہزاروں کلونز بھی دکھائے جاتے ہیں۔ اس سے سرسی یہ بات سمجھ جاتی ہے کہ سلیشیل اصل میں انہیں اپنے مطلب کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور اپنی تخلیق کے لیے وہ پلینٹس کو تباہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس سارے پروسیس کو ایمرجنس کہتے ہیں۔ امید ہے آپ دوستوں کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب چلتے ہیں اپنی واپس کہانی کی طرف۔ سرسی واپس آتی ہے اور سارے ایٹرنلز کو یہ سٹوری بتاتی ہے کہ اصل میں ہم جن کو اپنا باس مانتے ہیں وہی یہ سارا کھیل بنا رہے ہیں، اور اب ہمیں ان کے خلاف بغاوت کرنا ہوگی تاکہ اس دنیا کو بچایا جا سکے، اور اس کام کے لیے ہمیں ان سلیشیلز کا مائنڈ مینیپولیٹ کرنا ہوگا۔ یہاں سے یہ لوگ فاسٹوس کے پاس جاتے ہیں اور اسے اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں اور واپس ڈریوگ کے پاس آتے ہیں۔
क्योंकि माइंड को मैनिपुलेट करने के लिए सिर्फ डरियोग ही उनके काम आ सकता है। और फिर ये सारे एक जंगल में पहुंच जाते हैं डरियोग के पास। इसने एक अलग ही दुनिया बना रखी होती है सबके माइंड को कंट्रोल करके। यहाँ पर सरसी से अपना सारा प्लान समझाती है तो डरियोग इसे इनकार कर देता है और इससे कहता है कि मैं सेलेस्टियल से नहीं लड़ सकता क्योंकि उन्होंने हमें बनाया है और हम उनके खिलाफ नहीं जा सकते और उनका मुकाबला नहीं कर सकते। ये लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं कि यहाँ पर डीविएंट्स आ जाते हैं और इन पर हमला कर देते हैं। डीविएंट्स का लीडर गिलगमेश को मार डालता है और इसकी सारी पावर ऑब्जर्व कर लेता है और अपनी बॉडी को एक ह्यूमन में तब्दील कर लेता है और बातें करने लगता है क्योंकि इसने एजेक को मारा होता है और इसकी सारी पावर भी ऑब्जर्व की होती है, इसलिए वो अपने आप को रीहील कर पाता है। फिर वो डीविएंट वहाँ से भाग जाता है। फिर वो सभी वहाँ से अपने शिप पर आते हैं जहाँ पर फास्टोस यूनिमाइंड बनाता है और इन सबको बताता है कि अगर डीविएंट्स हमारी पावर ऑब्जर्व कर सकते हैं और अपग्रेड हो सकते हैं तो हम भी अपनी पावर को इकट्ठा कर सकते हैं। और फिर ये लोग अपनी पावर से एक यूनिमाइंड क्रिएट करने वाले होते हैं कि एग्रेस इनके खिलाफ हो जाता है और इन्हें यूनिमाइंड क्रिएट करने से रोक देता है। एग्रेस की इस हरकत को समझने के लिए हमें फ्लैशबैक में ले जाया जाता है और होता कुछ यूं है कि एजेक को पता होता है कि एडेशियम ने कई सारी दुनिया को तबाह किया है और अब जब एजेक को इस प्लेनेट पर भेजा गया होता है डीविएंट्स का मुकाबला करने के लिए तो उसे यहाँ के लोगों से प्यार हो गया था और वो इन लोगों को बचाना चाहती थी और इमरजेंस को रोकना चाहती थी। लेकिन एग्रेस ये नहीं चाहता था, इसलिए वो अपने ही साथियों के खिलाफ बगावत कर देता है और एजेक को डीविएंट से मरवा देता है। स्प्राइट क्योंकि एग्रेस से प्यार करती थी इसलिए वो भी इसके साथ मिल जाती है और वो वहाँ से चले जाते हैं। इधर बाकी इटर्नल्स उस पावर स्टोन की मदद से ब्रेसलेट बनाते हैं जिससे वो आपस में कनेक्ट करके एक यूनिमाइंड क्रिएट कर सके। फिर वो वहाँ से उस जगह पहुँच जाते हैं जहाँ से वो सेलेस्टियल अपीयर होने वाला था, यानी कि निकलने वाला था। यहाँ पर एग्रेस और स्प्राइट पहले से मौजूद होते हैं जो इनको रोकते हैं। फिर इटर्नल्स के दरमियान ही फाइट शुरू हो जाती है। यहाँ पर वो डीविएंट भी आ जाता है जिसने गिलगमेश और एजेक को मारा था। वो थीना से फाइट करने लगता है। वो थीना को पकड़कर इसकी पावर भी ऑब्जर्व करने ही वाला होता है कि थीना एक ही वार से उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है। इधर सरसी सारे ब्रेसलेट की पावर यूज करके एक यूनिमाइंड क्रिएट करके अपने मेटल मैनिपुलेट करने की पावर से सेलेस्टियल को एक पत्थर में तब्दील कर देती है। इससे सेलेस्टियल वहीं थम जाता है और पूरी दुनिया खत्म होने से बच जाती है और सब कुछ ठीक हो जाता है। एग्रेस जिसने अपने ही साथियों से दगा किया था अपने आप को माफ नहीं कर पाता और वो सूरज की तरफ चला जाता है अपने आप को खत्म करने के लिए। इधर सरसी यूनिमाइंड पावर से स्प्राइट को ह्यूमन में बदल देती है जिससे वो अपनी जिंदगी गुजार सके और अपना प्यार जमीन पर ही पा सके। पीछे बच जाते हैं 6 इटर्नल्स। इनमें से 3 की टीम बन जाती है। एक टीम होती है डरियोग, थीना और मकारी। ये तीनों अपने स्पेसशिप में बैठकर बाकी सारे इटर्नल्स को सेलेस्टियल्स की हकीकत बताने निकल जाते हैं और यहाँ जमीन पर किंगो, फास्टोस और सरसी रह जाते हैं। और जब इस सारी बात का इटर्नल्स के बॉस यानी कि एडेशियम को पता चलता है तो वो उन तीनों इटर्नल्स को जो जमीन पर मौजूद थे अपने पास खींच लेता है और उनसे कहता है कि तुमने इंसानों को क्यों बचाया और एक सेलेस्टियल्स को पैदा होने से क्यों रोका। इस बारे में मैं तुम सबकी यादों को चेक करूंगा और फिर फैसला करूंगा कि इस दुनिया का क्या करना है। और यहाँ पर ये स्टोरी खत्म हो जाती है। रुकिए रुकिए रुकिए, अभी 2 सीन तो बाकी हैं जो हमें अगली चंद मूवियों की तरफ इशारा कर रहे हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि थीना, मकारी और डरियोग अपने स्पेसशिप में बैठे होते हैं कि एक पोर्टल खुलता है और वहाँ पर 2 लोग आते हैं जिनमें से एक थाइनोस का भाई था। और ये स्टोरी किसी नेक्स्ट मूवी में या इसके अगले पार्ट में रिवील होगी। और दूसरा सीन ये है कि हम देखते हैं डैन को यानी कि सरसी के बॉयफ्रेंड को जो कि अपनी खानदानी तलवार को देख रहा होता है क्योंकि वो तलवार उसे पुकार रही होती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि किस तरह की लगी आपको ये वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।